अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाई, आज एग्जामिनेशन इशू के ऊपर मैं बात करूंगा। आप सबको पता है कि कोरोना की सेकेंड वेव की वजह से स्टूडेंट्स ने दो डिमांड रखी थी। एक ये था कि प्रमोट विदाउट एग्जाम कर दिया जाए या ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट कर दिया जाए। लेकिन मेरे भाई, और टोपी ड्रामा ये हुआ कि बीच में एक तीसरा फैसला आ गया। और तीसरा फैसला ये था कि हुकूमत ने ये डिसाइड किया कि तमाम के तमाम एग्जाम्स को डिले कर दिया जाए। उसके पीछे थोड़ा सा मैं आप सबको हिस्ट्री बताता चलूं कि स्टूडेंट गए थे KMU के वाइस चांसलर साहब से, उनकी मुलाकात हुई तो वाइस चांसलर साहब ने उनको ये बताया कि मैं तमाम डीन्स के साथ मशवरा करूंगा। जब डीन के साथ मशवरा हुआ तो सारे डीन्स ने मुतफिका तौर पे ये फैसला किया कि फिजिकल एग्जाम को होना चाहिए। लेकिन आपको पता था कि अभी जो है हुकूमत ने ये फैसला किया कि तमाम के तमाम एग्जाम्स को डिले कर दिया जाए और 10 जनवरी तक जो है वो तमाम तमाम स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज को बंद करके और तमाम स्टूडेंट्स को छुट्टियां दे दी जाए। मेरे भाई, यहाँ पर ये मैं आप सबको ये बात बताता चलूं कि हमारे जितने भी फर्स्ट ईयर से लेकर फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स होते हैं, तमाम के तमाम लोगों के एग्जाम अगस्त में, सितंबर अक्टूबर में होते हैं। और जो है जो फाइनल ईयर हमारी होती है तो उसके एग्जाम जो है दिसंबर या जनवरी में हो जाते हैं, यानी जनवरी तक बिल्कुल ही खत्म हो जाते हैं। लेकिन इस दफा जो है हालात ये बने हुए हैं कि अभी तक फर्स्ट ईयर का एग्जाम भी जो है वो नहीं हो सका। और फर्स्ट ईयर का एग्जाम जो है अब 10 जनवरी के बाद होगा। तो मेरे भाइयों, ये जो मामला जो अभी डिले हो गए हैं और स्टूडेंट का जो है पॉइंट्स बड़े वैलिड हैं, वो कह रहे हैं कि ऑनलाइन एग्जाम होना चाहिए। और मेरे भाई, पूरी दुनिया जो है वो ऑनलाइन एग्जाम के ऊपर शिफ्ट हो चुकी है। आप देखिए, FCPS पार्ट फर्स्ट का एग्जाम जो है वो ऑनलाइन हो रहा है। जितने भी जो है एग्जाम है, मेडिकल के एग्जाम होते हैं, तमाम के तमाम जो है वो ऑनलाइन कंडक्ट हो रहे हैं। तो फिर ये कौन सी ऐसी बड़ी डिमांड है जो स्टूडेंट की डिमांड को सुना नहीं जा रहा है और उनको कहा जा रहा है कि नहीं यार, आप लोग ऑनलाइन एग्जाम नहीं दे सकते। और मेरे भाइयों, इन स्टूडेंट्स को तो प्रमोट भी नहीं किया जा रहा है। हालांकि आप लोगों ने देखा कि 9th क्लास वालों को 10th में प्रमोट कर दिया गया। 10th क्लास वालों को कहा गया कि हम लोग 9th क्लास की बेसिस के ऊपर आप लोगों को जो है वो 10th में मार्क्स दे के डिग्री दे देते हैं। और इसी तरह फर्स्ट ईयर वालों को सेकंड ईयर में प्रमोट कर दिया गया और सेकंड ईयर वालों को ये कह दिया गया कि आप लोगों को हम लोग फर्स्ट ईयर की बेस के ऊपर जो है वो मार्क्स दे देते हैं। और उनको आप लोगों ने प्रमोट कर दिया। और जब बारी आई मेडिकल स्टूडेंट्स की तो इनको अभी आप लोग प्रमोशन नहीं दे रहे, हालांकि इनको आप लोगों ने प्रमोट किया ही नहीं है। अगर एक साल आप लोग इनको प्रमोट कर देते तो दूसरे साल आपकी बात ठीक थी, ये एग्जाम देने के लिए तैयार थे। लेकिन अभी आप लोगों ने जो है ना तो उनको प्रमोट कर रहे हो, ना उनका ऑनलाइन एग्जाम ले रहे हो और उनका वक्त जाया हो रहा है। एक साल से ज्यादा हो चुका है टाइम, एक साल से ज्यादा हो चुका है टाइम कि उनका जो है वो वक्त जो है वो जाया हो रहा है। यानी एक साल और 3-4 महीने तो ऊपर से एक्स्ट्रा हो चुके हैं। अब अगर आप लोग इसका एग्जाम कंडक्ट करना शुरू करेंगे तो जनवरी फरवरी मार्च तक इनका एग्जाम खाली कंडक्ट होगा। और जब रिजल्ट आएगा तो फिर तो अप्रैल और मई हो चुका होगा। और अगर आप लोग सप्ली के एग्जाम प्लस करें तो जून जुलाई अगस्त तक बात चली जाती। और वो तभी होगा जब कंफर्म आप ये बात करो कि 10 जनवरी को हम लोग कंफर्म सब कुछ खोल रहे हैं। उसका भी पता नहीं है क्योंकि हालात दिन ब दिन वर्ष होते जा रहे हैं। और अगर ये छुट्टियां एक्सटेंड हुई तो इनके एग्जाम भी एक्सटेंड हो जाएंगे। तो मेरे भाई, ये बात किस तरफ जा रही है? ये तो हालात बड़े खराब हो रहे हैं, इनका तो वक्त जाया हो रहा है। एक साल से ज्यादा हो चुका है, अभी तक कोई डिसीजन नहीं आया, ना कोई डेट शीट आई है, ना कोई जो है लाए अमल आया। आप लोग ऐसा करो कि कम से कम इनका एग्जाम ऑनलाइन तो कंडक्ट करो। अगर ऑनलाइन आप लोग नहीं ले सकते तो फिर प्रमोट करो इन स्टूडेंट्स को। क्यों आप इन स्टूडेंट्स का जो है वो टाइम जाया कर रहे हैं? इनको टेंशन आप लोगों ने दी हुई है, फिर प्रमोट करो इन स्टूडेंट्स को। अगर प्रमोट नहीं करते तो फिर ऑनलाइन एग्जाम लो, डेट शीट इनकी आप लोग निकाले, ऑनलाइन एग्जाम आप अनाउंस कर दें ताकि जल्द से जल्द एग्जाम कंडक्ट हो सके, ताकि ये लोग जो है अगली जो है वो क्लासेस जो है इनकी ऑनलाइन शुरू हो जाए। और इनकी तो क्लासेस भी ऑनलाइन हुई। जब ऑनलाइन क्लासेस हुई है तो ऑनलाइन एग्जाम लेने में क्या मसला है? कौन सी ऐसी बड़ी रॉकेट साइंस है जो आप लोगों को समझानी पड़ रही है? और यही सवाल मैं VC जो है वो KMU वाइस चांसलर KMU से सवाल पूछना चाहता हूं। मेरे भाइयों, ये स्टूडेंट्स का जो है वो वक्त जाया हो रहा है
اور حالات یہ ہے کہ اس سسٹم کے اوپر جو ہے کسی کو اعتبار ہی نہیں. پی ایم سی نے اپنا NLE ٹیسٹ رکھ دی ہے, اس کو پورے آپ کے سسٹم کے اوپر اعتبار ہی نہیں ہے. پھر اس سسٹم کے لیے اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ قربان کیا جا رہا ہے. اگر کوئی اس سسٹم پر انٹرسٹ نہیں کر رہا ہے, ٹرسٹ نہیں کر رہا ہے اس سسٹم کے اوپر, تو پھر آپ کیوں اسٹوڈنٹس کو ذلیل کر رہے ہو, کیوں اسٹوڈنٹس کا جو ہے آپ لوگ ٹائم ضائع کر رہے ہو؟ اسی لیے میں اسٹوڈنٹ سے بھی ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ خدا را آپ لوگ بھی جاگ جاؤ. چھٹیوں سے پہلے اسٹوڈنٹس جو ہے وہ کرونا کے کیسز کی باتیں کر رہے تھے, دن بدن کرونا کے, ابھی سارا کچھ پیچھے جا چکا ہے. ابھی بھی کرونا پازیٹیو اسٹوڈنٹس ہیں تو ان کی بھی منظر عام پر رپورٹس لائی جائیں. تمام کے تمام سوشل میڈیا بھی چپ ہو چکا ہے. تو میرے بھائی اس طرح تو حالات نہیں چلیں گے نا کہ تمام کے تمام اسٹوڈنٹس بھی چپ ہو جائیں اور حکومت بھی چپ ہو جائے. اسی لیے میں تمام کے تمام اسٹوڈنٹس کو یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را اپنے حق کے لیے آپ لوگ اپنی آواز بلند کرو اور اس ایشو کو آپ لوگ ریس کرو اور اس مسئلے کو ابھی آپ لوگ حل کرا دو. یہ مت انتظار کرو کہ 10 جنوری میں, جس طرح ابھی جو ہے دسمبر 5-6 دسمبر ہو چکے, اسی طرح آپ کی چھٹیاں ختم ہو جائیں گی. پھر آپ لوگ کیا کرو گے؟ پھر اگر چھٹیاں ایکسٹینڈ ہو گئی تو پھر کیا حکومت کے ساتھ پھر لڑو گے؟ تو یہی وقت ہے آپ لوگ آن لائن اپنا ایگزام کنڈکٹ کروا لو یا پروموٹ ہو جاؤ. پھر سارے اگر حالات اتنے ورس ہے تو پھر پروموٹ کر دیا جائے وداؤٹ ایگزام ان لوگوں کو, اور پھر اگلے سال دیکھا جائے کہ یار ان لوگوں کا ایگزام ہونا, اگر کرونا جو ہے وہ کم تعداد میں ہو اور اس طرح SOPs کا وہ کر کے ان کا جو ایگزام پھر اگلے سال لے لیا جائے, لیکن اس سال ان کو پروموٹ کر دیا جائے. لیکن کوئی لائے عمل کسی کے پاس ہے ہی نہیں. بس میرے بھائی اسی طرح میں اسٹوڈنٹ سے بھی یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جو ہے آپ لوگوں کی جو لوکل ایسوسیشنز ہیں اور جو آپ کی بڑی ایسوسیشن ہے جس میں جمعیت آ جاتی ہے, جس میں PSF آ جاتی ہے, ISF آ جاتی ہے, اور بہت ساری فیڈریشنز ہیں, لوکل فیڈریشنز ہیں, لوکل ایسوسیشنز ہیں, ان کے ساتھ آپ لوگ کنٹیکٹ کریں. اور اسی طرح میں YDA, PDA, IDF اور تمام ایسوسیشن, مرگری ڈاکٹران اور جتنی بھی ایسوسیشن ہے ڈاکٹرز کی, ان سب سے عرض اور درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ایشو بہت زیادہ سیریس ہے, اس کے اوپر آپ لوگ نوٹس لیں. اور اسی طرح وائس چانسلر KMU سے بھی درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را آپ نے جو ہے مورچے سے باہر آؤ اور کوئی نہ کوئی ڈیسیجن لو تاکہ ان سٹوڈنٹس کو جو ہے کوئی واضح لائے عمل تو پتہ ہو, کم از کم ڈیٹ شیٹس تو پتہ ہو. ان کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارا آن لائن ہوگا یا فزیکل ہوگا یا پروموٹ کر دیا جائے گا, کچھ پتہ نہیں ہے اسٹوڈنٹس کو. ڈیٹ شیٹس تک ان کو پتہ نہیں ہے. آپ لوگوں نے ایگزام لیا, راتوں رات اس کو کینسل کر کے اور کہہ دیا گیا کہ آپ کی چھٹیاں, ایگزام آپ کے ڈیلے ہو چکے ہیں. اور اسی طرح اسٹوڈنٹس کو بھی کہتے ہیں کم از کم سوشل میڈیا کے اوپر تو ایکٹیو ہو جاؤ. پہلے تو ٹھیک تھا کہ ٹویٹر کے اوپر ہیش ٹیگس چل رہے تھے اور فیس بک کے اوپر کم سے کم لوگ پوسٹ کر رہے تھے, باتیں کر رہے ہیں, اب تو وہ بھی بند ہو چکی ہیں. اور پاکستان کا یہ مسئلہ ہے کہ جہاں پر ایک ایشو ختم ہو جاتا ہے تو بس لوگ دوسرے ایشو کے اوپر شفٹ ہو جاتے ہیں. یہ ہمارے پاکستان کا المیہ ہے. اور پچھلے ایشو کے بارے میں کچھ جو ہے بات تک کرنے کے لیے پہلے اسٹوڈنٹس پریس کانفرنس سے کر رہے ہیں, ابھی کوئی پریس کانفرنس نہیں ہوئی, کوئی لائے عمل آگے نہیں آیا کہ آگے کیا ہوگا. اسی لیے میں اسٹوڈنٹ سے یہ درخواست اور عرض کرنا چاہتا ہوں کہ خدا آپ نے جو ہے وہ ٹارگٹس بنائیں, آبجیکٹیوز بنائیں کہ آپ لوگ کیا کرنا چاہتے ہیں, پھر اس کو دن بہ دن اس کے اوپر کام کر دیا جائے. ابھی آگے آپ کے پاس کوئی پلان نہیں ہے. اگر 10 جنوری کو حکومت کہتی ہے کہ ٹھیک ہے جی ایکسٹینڈ کر دو چھٹیاں, تو پھر آگے آپ کا کیا لائے عمل کچھ نہیں پتا کسی کو. تو میرے بھائی اسی طرح میں اسٹوڈنٹ سے عرض اور درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را سب سے پہلے تو آپ لوگ جو ہے وہ کم از کم جو ہے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کنٹیکٹ تو کریں واٹس ایپ کے تھرو گروپوں میں, اور ساری ایسوسیشن سے بات کرنا شروع کر دیں تاکہ آپ کا مسئلہ بس ابھی گرم گرم ہے, اس کو حل کر دیا جائے یا پروموٹ کر دیا جائے یا آن لائن ایگزام کر دیا جائے تاکہ بس معاملہ ختم ہو, تاکہ لوگوں کے اوپر سے ٹینشن ہٹ جائے. بس میرے بھائی اسی طرح آپ لوگوں کے ایشو جو ہے ہائی لائٹ کرتا رہوں گا. پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.